फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का लीबिया का सरकारी दौरा। लीबिया में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की लीबिया की फौज के कमांडर इन चीफ खलीफा हिफ्तर से मुलाकात हुई। पाकिस्तान और लीबिया के दरमियान बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल और दिफाई ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दोनों ममालिक के दरमियान अस्करी सतह पर रवाबित, तरबियत और सलाहियत साजी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का लीबिया के साथ दिफाई ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने के अज़्म का आयादा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हलाल गोश्त की बरामदी पॉलिसी की मंजूरी दे दी। वफाकी वज़ारतों को 2 हफ्तों में 3 साला जाम हिकमत अमली पेश करने की हिदायत दी। कमेटी हलाल गोश्त की पैदावार, कोल्ड स्टोरेज और दीगर अवामिल बेहतर बनाने के लिए तजावीज़ पेश करेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि ज़बा खानों के इंतज़ामात आलमी मयार के मुताबिक किए जाएँ। हलाल गोश्त की बरामद को बढ़ाने के लिए खुसूसी जोन्स कायम करने की ज़रूरत है। अफगान तालिबान का झूठ दुनिया पर अय्या हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने अफगान सरजमीन को सरहद पार हमलों के लिए इस्तेमाल न करने का दावा मुस्तरद कर दिया। सलामती कौंसिल की मॉनिटरिंग टीम की 16वीं रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान को बढ़ते इलाकाई अदम इस्तेहकाम की वजह समझा जाता है। अल-कायदा तालिबान के साथ करीबी रवाबित रखती है। सबसे बड़ा इलाकाई खतरा कलअदम TTP है। रिपोर्ट के मुताबिक कलअदम TTP ने 2025 में पाकिस्तान में 600 से ज़ायद हमले किए। पाकिस्तान ने इंसदादी दहशतगर्दी के शोबे में नुमायां पेशरफ्त की है। ताहिर हुसैन इंद्राबी ने कहा कि यरूशलेम पोस्ट ने सिडनी वाक़े पर गलत खबरें फैलाई। मजीद बोले, अफगानिस्तान में मुतअद्दिद दहशतगर्द गिरोहों की मौजूदगी की तस्दीक हो गई। फितनाल हिंदुस्तान और दीगर दहशतगर्द गिरोह अफगानिस्तान में फ़ाल हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी कहती हैं कि अफगानिस्तान में दहशतगर्द अनासिर को काबुल हुकूमत से वज़ाइफ मिलने के बाएतमाद रिपोर्ट्स मौजूद हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि भारत में अक़लियतों को नारवा सलूक का सामना है। बिहार के वज़ीर आला के मुस्लिम खातून डॉक्टर से हत्या के आमेज सलूक की मजम्मत करते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने दरिया चिनाब के बहाव में अचानक तब्दीली नाकाबिले कबूल करार दे दी। ट्रंप इंतजामिया का तालिबान रजीम के दहशतगर्दाना इक़दामात पर सख्त क्रैकडाउन। अफगान स्पेशल इमिग्रेंट वीज़ा मुअत्तल कर दिया। अमेरिका ने अफगान शहरियों के लिए तमाम इमिग्रेशन चैनल्स बंद कर दिए। द वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप का नया सदारती हुक्म जारी। अफगान स्पेशल इमिग्रेंट वीज़ा होल्डर्स की हिफाजती इस्तिस्ना ख़त्म। ट्रंप के ऐलान के बाद अफगान स्पेशल इमिग्रेंट वीज़ा होल्डर्स बशमूल मुतरजमीन अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात से मुकम्मल तौर पर महरूम हो गए। अफगान तालिबान रजीम की रियासती सरपरस्ती में जारी दहशतगर्दी अब आलमी अमन के लिए भी शदीद खतरा बन चुकी है। वफाक में बैठे हुक्मरान आवाम के पैसों पर अय्याशी कर रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कहती हैं कि 2022 से लेकर आज तक कौम महंगाई की चक्की में पिस रही है। IMF ने 5300 अरब रुपए की करप्शन रिपोर्ट दी। सुहेल आफरीदी ने मेज़बान प्रोग्राम के तहत बिलासूद कर्जों के चेक तकसीम किए। कहा, मनसूबे का मकसद सयाहत को फ़रोग़ और मकामी आबादी को रोज़गार फराहम करना है। कौमी और बैनुल अक़वामी सयाहों को क़याम के मयारी सहूलत मुयस्सर होगी। फैज़ हमीद और बानी PTI का गठजोड़ एक सोच थी जिसको सज़ा हुई। वज़ीर बल्दिया सिंध नासिर हुसैन शाह का कहना है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने एहतिसाब की मिसाल कायम की। यह अभी इब्तिदा है। जो मुलविस है उनको सज़ाएँ मिलेंगी। मुल्क की सालमियत के लिए काम करने वाले इदारे को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई। PTI दौर में जुल्म की मिसालें कायम की गईं। पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के बेबुनियाद केसेस बनाकर निशाना बनाया गया। कराची के इलाके सोहराब गोट में बस में आग भड़क उठी। हर तरफ धुएं के बादल छा गए। रेस्क्यू टीम्स की जानिब से आग पर काबू पाने के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी।
امریکی حکومت نے جنوری میں امریکی فوجی ہیلی کاپٹر اور مسافر طیارے میں حادثے میں غفلت کی ذمہ داری قبول کر لی۔ محکمہ انصاف نے وفاقی حکومت کو حادثے کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ رواں سال 29 جنوری کو بلیک ہاک ہیلی کاپٹر مسافر طیارے سے ٹکرا گیا تھا، جس میں 67 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ محکمہ انصاف نے تسلیم کیا کہ حکومت نے متاثرہ افراد کے لیے مناسب احتیاطی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ فیڈرل ایوییشن ایڈمنسٹریشن کے ایئر ٹریفک کنٹرولر نے بھی حکم کی تعمیل نہیں کی۔ اور یوکرین کے روس کے ساحلی شہر روستوف اور بیٹیاسک پر حملے، 3 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ گورنر یوری کے مطابق حملے میں روستوف بندرگاہ پر موجود جہاز میں آگ لگ گئی۔ جہاز پر عملے کے 2 اراکین ہلاک اور 3 زخمی ہو گئے۔ میاسٹک میں ہونے والے حملے میں 7 افراد زخمی ہوئے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی کامسیٹس یونیورسٹی اسلام آباد کے اساتذہ اور طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست، ملکی داخلی صورتحال، غلط معلومات کے پھیلاؤ اور دیگر اہم امور پر تفصیلی گفتگو۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے شرکاء کے سوالات کے جوابات دیے۔ شرکاء نے افواج پاکستان کی مادر وطن کے لیے لازوال قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا غیر مصدقہ معلومات کا پھیلاؤ قومی مفادات کے لیے نقصان دہ ہے۔ ایسے سیشن سے بہتر انداز میں مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا تدارک کیا جا سکتا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی اور انہیں پاکستان کا مستقبل قرار دیا۔ عدالتوں کا کوئی حال نہیں رہا، یہ ڈاک خانہ ہی بن گئی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کے ایک کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس، درخواست گزار کی جانب سے متعلقہ محکمے میں بیان حلفی جمع نہ کرانے پر اظہار برہمی۔ کہا عدالتوں کو تو ڈاک خانہ ہی سمجھ دیا گیا ہے، عدالتوں کا جو حال ہو گیا ہے یہ ڈاک خانہ ہی بن گئی ہیں۔ عدالت نے درخواست گزار کو بیان حلفی جمع کرانے کی دوبارہ ہدایت کے ساتھ سماعت ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا سندھ پولیس میں وسیع تر اصلاحات اور ٹیکنالوجی کی اپ گریڈیشن کا اعلان۔ پاکستان نیوی کے اسٹاف کورس کے افسران سے خطاب میں کہا، سندھ پولیس میں اصلاحات اور ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن سے امن و امان کی صورتحال میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ ججز اب مقدمات کی پیش رفت آن لائن دیکھ سکتے ہیں۔ انسداد دہشت گردی کے لیے جدید سی ٹی ڈی فیوژن سینٹر قائم کیا گیا۔ ریپڈ رسپانس فورس کو ہنگامی اور خطرناک مشنز کے لیے فعال کیا گیا۔ امریکی صدر کا پھر 8 جنگیں ختم کرنے کا تذکرہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے قوم سے خطاب میں کہا کہ 10 ماہ میں 8 جنگیں ختم کروائیں، ایران کی ایٹمی صلاحیت تباہ کر دی، امریکہ میں منشیات کی اسمگلنگ 94% ختم کر دی۔ 1 سال قبل امریکہ کا شمار مردہ ممالک میں ہوتا تھا، اب صورتحال مختلف ہے۔ امریکہ میں مہنگائی کے مقابلے میں تنخواہوں میں زیادہ اضافہ کیا، بائیڈن کے مقابلے میں 100% زیادہ ملازمتیں پیدا کی، 1 سال میں وہ کر دیا جو پہلے کبھی کسی نے نہ کیا۔ بائیڈن کی پالیسیاں دوبارہ نافذ نہیں ہونے دیں گے۔ بائیڈن دور میں سرحدیں غیر محفوظ تھیں، لاکھوں تارکین وطن کو امریکہ آنے کی اجازت دی گئی۔ اور فرانس کے شہر انسی میں کرسمس کی مناسبت سے ٹریکٹر پریڈ کا انعقاد۔ نوجوان کسانوں نے سالانہ روایت کے مطابق ٹریکٹرز پر سوار ہو کر ہارن بجاتے ہوئے کرسمس کا جشن منایا۔ ٹریکٹر ٹرالیوں کو خوبصورت روشنیوں اور منفرد انداز میں سجایا گیا تھا۔ پریڈ کے راستوں میں شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔